फैसलाबाद की बायो सेफ्टी लेवल 3 लैब में कोरोना टेस्टिंग शुरू। पहले मरहले में 48 अफराद के टेस्ट मुकम्मल हो गए। 44 अफराद कोरोना फ्री निकले। 4 अफराद की रिपोर्ट पॉजिटिव आई। कोरोना मरीजों को करंटीना मुंतकिल किया जाएगा। पंजाब प्रिवेंशन होर्डिंग ऑर्डिनेंस नाफिज कर दिया गया। अशिया फरोनोश समेत 41 अशिया की ज़ख़ीराअंदोज़ी करने वालों की जमानत भी नहीं होगी। साथ ही 3 साल तक कैद की सजा भी भुगतना पड़ेगी। इमदाद मिले या ना मिले, ख्वारी जरूर मिलेगी। फैसलाबाद में मुस्तहिक अफराद एहसास सेंटर के चक्कर काटने लगे। मोबाइल फोन पर मैसेज भेजा गया मगर रकम नहीं आई। मुस्तहिकीन के शिकवे शिकायत सामने आने लगे। मुतासरीन के आला हुकाम को नोटिस लेने की दुहाई। एहसास किफालत प्रोग्राम में फ्रॉड या मामला कुछ और। फैसलाबाद जड़ावाला रोड जलवी मार्केट सेंटर में मुस्तहिकीन खाली हाथ लौटने लगे। मैसेज मौसूल हुआ, अमले ने अंगूठे भी लगवाए मगर रकम नहीं दी गई। मुतासरीन की तादाद दर्जनों में पहुंच गई। तानियावाला एहसास कफालत सेंटर में इमदादी रकूम लेने आए मर्द और खवातीन। बायोमेट्रिक न होने से रकम तो मौजूद है लेकिन अंगूठों की तस्दीक नहीं हो रही। काम बंद है, घर कैसे चलाएं। मुतासरा अफराद की इमदादी रकम न मिलने की शिकायत। लालिया एहसास सेंटर के रिटेलर्स ने साथियों की गिरफ्तारी पर एहतजाजन काम बंद कर दिया। दूर दराज इलाकों से आए मुस्तहिक अफराद परेशान। इंतजामिया को मसला हल कराने की दुहाई। जिला चिन्योट के सबसे बड़े सरकारी अस्पताल की सिक्योरिटी खतरे में। डिस्ट्रिक्ट अस्पताल के 25 से जायद गार्ड 2 माह की तनख्वाहों से महरूम। गार्ड ने काम छोड़ने पर गौर शुरू कर दिया। लॉकडाउन में नरमी। एक्सपोर्ट इंडस्ट्री के कई शोबे न खुलने से एक्सपोर्टर्स प्रोडक्शन शुरू न कर सके। सप्लाई चेन मुकम्मल न होने से अरबों रुपए के ऑर्डर्स मनसूख होने का खदशा। चेयरमैन PHMA मियां नईम अहमद ने वज़ीर आला को तहफ़्फ़ुज़ात से आगाह कर दिया। FPR की जानिब से 2019 के अदाशुदा टैक्स पर क्लेम रिफंड जारी। सनतकार को रिफंड कीमत में 1 अरब 48 करोड़ रुपए मिले। रिफंड्स के चेक कारपोरेट जोन के टैक्स गुजारों को दिए गए। डॉलर की कीमत में मजीद 1 रुपए 13 पैसे कमी। इंटर बैंक में डॉलर 160 रुपए पर जा पहुंचा। गुज़श्ता 6 सेशंस में 6 रुपए 98 पैसे की कमी रिकॉर्ड की गई। कोरोना के पेश नजर चिन्योट के मुताबिक महकमों में जारी डेवलपमेंट फंड्स रोके जाने का इंकशाफ। अकाउंट ऑफिस ज़राए के मुताबिक फंड्स जारी करने से मना किया गया। महकमा ज़राअत के जरिए इमरजेंसी प्रोग्राम, स्कूलों, कॉलेजेस और महकमा सेहत के काम भी मुतासिर। कोरोना वायरस के पेश नजर नए भर्ती लोकल गवर्नमेंट ऑफिसर्स की ट्रेनिंग मुअख्खर। अफसरान की कमी की वजह से नए अफसरान फौरन ड्यूटी ज्वाइन करेंगे। डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर और चीफ ऑफिसर ज्वाइनिंग लेने के बाद फील्ड ट्रेनिंग कराएंगे। ब्राइट होप फाउंडेशन की जानिब से फैसलाबाद में राशन तकसीम। 437 खानदानों के लिए खाने का इंतजाम किया गया। तकरीब में चेयरपर्सन वुमेन विंग निघत शेख, सदर मोहम्मद रियाज और दीगर मेंबरान की शिरकत। फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी भी खिदमत खल्क में पेश। DG मोहम्मद सोहेल खादा ने मुस्तहिकीन में राशन तकसीम किया। एडिशनल डायरेक्टर जनरल आमिर अजीज और साबिक MD वासा फकीर मोहम्मद चौधरी भी जरूरतमंद अफराद की मदद के लिए सरगर्म। कोरोना के पेश नजर सियासी रहनुमा भी इमदाद के लिए मैदान में। नून लीगी रहनुमा हाजी अकरम अंसारी और खालिदा मंसूर ने खवातीन में राशन तकसीम किया। रमजान मुबारक में भी राशन की तकसीम का सिलसिला जारी रखने का आज़म। कोरोना से बचना है तो घरों में रहें, बाहर जाने की जरूरत हो तो मास्क पहनिए। फैसलाबाद में एस्पायर कॉलेजेस की तरफ से शहरियों में मास्क तकसीम। रीजनल डायरेक्टर इकराम वजीर और दीगर असातिज़ा ने एहतियाती तदाबीर बताई। DPO चिन्योट सईद हसनैन हैदर का लॉकडाउन पर अमल दरामद का जायजा। कोरोना से बचाव के लिए दफा 144 पर अमल किया जाए, जिम्मेदारी का एहसास करें।
اپنی اور اہل خانہ کی زندگیاں محفوظ بنائیں، ڈی پی او کو شہریوں سے اپیل۔ رمضان المبارک کی آمد میں چند دن باقی، ٹوبہ کے یوٹیلیٹی سٹورز پر چینی نہ پہنچائی جا سکی، شہری خالی ہاتھ گھروں کو لوٹنے لگے، اوپن مارکیٹ میں 82 سے 85 روپے کلو چینی خریدنے پر مجبور۔ جنگ میں محکمہ خوراک کے لیے گندم کا ٹارگٹ پورا کرنا مشکل ہو گیا، صرف 1000 سے زائد کاشتکاروں نے باردانہ حاصل کیا، گندم ذخیرہ ہونے کے ڈر سے انتظامیہ نے ضلع سے باہر گندم لے جانے پر پابندی لگا دی۔ گندم خریداری مراکز لالیہ اور چناب نگر پر کسانوں کو باردانہ کا اجرا، چناب نگر میں 21 اور لالیہ میں صرف 8 کاشتکاروں نے باردانہ وصول کیا، کسانوں کو چنیوٹ کے سٹور میں گندم پہنچانا ہوگی، فاصلہ زیادہ ہونے سے خرچہ بڑھنے کا امکان، کسان پریشان۔ چنیوٹ میں گندم پک کر تیار بدلتے موسموں نے کسانوں کو مشکل میں ڈال دیا، بارشوں کے باعث پیش نظر گندم متاثر ہونے کا خدشہ، زرعی ماہرین نے کسانوں کو کمبائن ہارویسٹنگ کا مشورہ دے دیا۔ جنگ سمیت صوبہ بھر میں نئی فصل کی کاشت کے ساتھ ٹڈی دل کے حملے کا خطرہ، محکمہ زراعت کی جانب سے صوبہ بھر میں الرٹ جاری، ٹڈی دل کی افزائش نسل روکنے کے لیے آپریشن مزید وسیع کرنے کا فیصلہ۔ بھوانا ٹھٹا موسیٰ میں سیویج مسائل سنگین صورتحال اختیار کر گئے، گندے پانی سے علاقے میں بدبو کا راج، مچھروں کی افزائش سے بیماریوں کا خطرہ، مکینوں نے اعلیٰ حکام سے نالیاں سولنگ بنانے اور جوہڑ ختم کرانے کا مطالبہ کر دیا۔ چنیوٹ شہر کو صاف رکھنے والوں نے ہی شہر کو گندا کر دیا، میونسپل انتظامیہ سرگودا روڈ سے ملیکا بائی پاس روڈ پر کچرا پھینکنے لگے، کوڑا کرکٹ سے ماحول بدبو زدہ، بیماریاں پھیلنے کا بھی خدشہ، شہریوں کی حکام سے نوٹس لینے کی اپیل۔ گوچرا میونسپل کمیٹی انتظامیہ کی غفلت شہریوں کے گلے پڑ گئی، گڈل خانہ مہدی محلہ اور عزیز کالونی کی واٹر سپلائی 7 روز سے منقطع، پینے کو پانی نہیں، بار بار ہاتھ کہاں سے دھوئیں، لاک ڈاؤن کی وجہ سے پانی لینے باہر بھی نہیں جا سکتے، مکینوں نے دکھڑا سنا دیا، حکام سے سنوائی کی اپیل۔ نشاط آباد گریڈ اسٹیشن ٹرانسمیشن لائن پر بڑا کنڈکٹر نصب، استعداد کار 500 ایمپیئر سے بڑھ کر 850 ایمپیئر ہو گئی، کم وولٹیج اور فیڈر ٹرپنگ کے واقعات میں کمی کی امید، ملک پور، ملت چوک، گلستان کالونی اور شیخ پورہ روڈ کے مکین مستفید ہوں گے۔ بجلی چوری کرنے والے توبہ کر لیں، پکڑے گئے تو معافی نہیں ملے گی، فیصل آباد میں رواں ماہ 82 بجلی چور رنگے ہاتھوں پکڑے گئے، 10 افراد کے خلاف مقدمات کا اندراج، 97 لاکھ جرمانہ کیا گیا۔ پیر محل پولیس نے کمسن گمشدہ بچی گھر والوں تک پہنچا دی، 2.5 سالہ زینب گریڈ اسٹیشن کے قریب سے ملی، اہل خانہ کے اظہار تشکر، ڈالفن پولیس کو خراج تحسین پیش کیا۔ آئی جی پنجاب نے پولیس دفتری سٹاف کی پالیسی جاری کر دی، ایک جگہ پر 10 سال سے تعینات آفس سپرنٹنڈنٹ اور اسسٹنٹ ڈائریکٹر کا تبادلہ کیا جائے گا، نائب قاصد سے گریڈ 16 تک ملازمین ایک جگہ پر 3 سال سے زائد کام نہیں کر سکیں گے، 58 سالہ ملازمہ کا کسی دوسرے ریجن اور یونٹ میں تبادلہ نہ کرنے کے احکامات۔ فیصل آباد کا عدالتی ریکارڈ کمپیوٹرائزڈ کرنے کے لیے کام جاری، سیشن جج رانا مسعود اختر نے ریکارڈ روم کا جائزہ لیا، کمپیوٹر آپریٹرز کو کام جلدی مکمل کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد کے جونیئر کلرکس کی سنی گئی، محکمہ تعلیم نے 11 جونیئر کلرکس کو سینئر کلرک بنا دیا، سینیورٹی کے مطابق 14ویں اسکیل میں ترقیوں کا نوٹیفیکیشن جاری، کلرکس ایجوکیشن دفاتر اور ہائی اسکولوں میں خالی سیٹوں پر تعینات ہوں گے۔ گھریلو مرغبانی کے فروغ کے لیے مرغیاں تقسیم کرنے کا سلسلہ جاری، فیصل آباد ڈویژن میں رعایتی نرخوں پر 5000 مرغیاں تقسیم، ڈائریکٹر لائف سٹاک محمود اختر کا شہریوں کو گھریلو مرغبانی کی جانب راغب کرنے کا عزم۔ اور بچوں کی اسکول سے چھٹیاں تو کبڈی شروع، کبڈی کے شوقین بچوں نے خود ہی اکھاڑا سجا لیا، نئے کھلاڑی داؤ پیچ سکھا کر محظوظ ہوتے رہے۔